20 टन वजनी ये दरवाज़ा कि जिसके बारे में ये दावा किया गया था, बनाने वाले का ये दावा था कि इसको तोड़ना इंतहाई नामुमकिन है, और इसी वजह से वहाँ पर कोई अलार्म सिस्टम भी नहीं लगाया गया था। मगर इसी के साथ-साथ उसकी दीवारों को भी इतना पायदार बनाया गया कि एक आम के दीवार के मुकाबले में 3 गुना मोटी दीवार भी तैयार की गई, और इसी तरह छत बनाने वाले ने भी इसकी पायदारी के हवाले से इसको मज़ीद 3 गुना बढ़ा दिया। और इस 3 गुना मोटाई को बढ़ाने के साथ-साथ इसके दरमियान में लोहा भी लगाया गया, और ये दावा किया गया कि इस वॉल्ट को तोड़ना ना सिर्फ़ मुश्किल बल्कि नामुमकिन है। मगर इन तमाम तर हिफाज़ती इक़दामात के बावजूद इस वॉल्ट के अंदर रखे हुए पैसे और सोना जो कि चोरी हो चुका था, और जिसकी मालियत आज की रकम के मुताबिक 900 करोड़ बनती है। 19 जुलाई 1976 सोमवार का दिन मुल्क फ्रांस के शहर नीस में सोएंट जनरल बैंक का मैनेजर जब रूटीन के मुताबिक अपने दफ्तर में आता है, और जब वो उस वॉल्ट की तरफ जाते हैं तो उस वॉल्ट को ओपन करने के लिए उनको मुश्किल पेश आती है। वो दरवाज़ा खुलता नहीं है, मगर उसे एक नॉर्मल तसव्वुर करके उस टेक्निकी टीम को बुलाया जाता है कि ताकि इस दरवाज़े को ओपन किया जा सके। क्योंकि ऐसा पहले भी मुतअद्दिद बार हो चुका था कि इस बैंक का दरवाज़ा, इस वॉल्ट को ओपन करने के लिए टीम को बुलाया जाता था, क्योंकि कुछ तकनीकी ख़राबी की वजह से ये दरवाज़ा पहले भी कई मरतबा ओपन होने में मुश्किलात पेश आती थी। जब वो तकनीकी टीम अपने तमाम औज़ार लेकर जब वहाँ पहुँची तो करीबन आधे घंटे बाद उन्हें मालूम हुआ कि ये दरवाज़ा खोलना नामुमकिन है। शायद उन्हें ये लगा कि इस बार कुछ ऐसी ख़राबी आ चुकी है कि जिसकी वजह से इसके सिस्टम में कुछ गड़बड़ हो चुकी है। मगर अब उन्होंने ये फ़ैसला किया कि इस दीवार को ड्रिल किया जाए, क्योंकि इसके ड्रिल करने के अलावा कोई और रास्ता मौजूद नहीं था, क्योंकि इस वॉल्ट में ना तो कोई खिड़की ना कोई रोशनदान मौजूद था। बिलाखिर 3 घंटे की ड्रिल के बाद जब उन्हें इस बात का अंदाज़ा हुआ कि अंदर कुछ वेल्ड किया गया है, जब उन्हें उस वेल्डिंग का अंदाज़ा हुआ तो अब उनके वो सान ख़ता हो चुके थे। अब उन्हें ये मालूम हो चुका था कि कुछ तो ऐसा है जो इस वॉल्ट के अंदर एबनॉर्मल है। अब उन्होंने तमाम तर आलात मंगवाने के बाद जब उस वेल्डिंग को तोड़ा तो अंदर देखे जाने वाले मनाज़िर उनके लिए हैरान कुन थे। उन्होंने ये देखा कि वॉल्ट लुट चुका है। करीबन 400 में से 4000 में से 400 वोल्ट ऐसे थे कि जिनके अंदर से सोना और पैसे गायब हो चुके थे। मगर वहाँ पर एक हैरान कुन जुमला भी उन्हें देखने को मिला कि विदाउट आर्म्स, विदाउट हेट, विदाउट वॉयलेंस। इस जुमले ने उन्हें हिला खिला के रख दिया। अब देखा ये गया कि वहाँ पर ज़मीन से एक टनल बनाई गई थी। अब इससे आगे का करने का सारा काम पुलिस का था। जब पुलिस को इस वाक़ये के बारे में इत्तला दी गई, जब उस टनल में दाखिल हुए, तो ये टनल बाहर के एक सीवरेज लाइन से जाके निकली। मगर वहाँ पर मगर उन्हें वहाँ पर और भी बहुत सारे सबूत देखने को मिले कि जहाँ पर 27 सिलेंडर, टूल्स और कुछ वेंटिलेशन इक्विपमेंट भी देखने को मिले। अब नुकसान जो चोरी हो चुकी थी उसका तख़मीना भी लगाया जा चुका था कि 900 करोड़ की ये चोरी हो चुकी है। रफ्ता-रफ्ता ये ख़बर पूरे मुल्क में फैल गई, मगर पुलिस अगले 3 महीनों के लिए इसी केस की इन्वेस्टिगेशन पे लगी रही, मगर उन्हें कोई सबूत ना मिला। बिलाखिर 3 महीनों के बाद एक लीड मिलती है कि जिसमें उस गैंग के एक शख्स की गर्लफ्रेंड के ज़रिए उसको ट्रैप किया जाता है। जब उससे उगलवाया जाता है तो वो अपने दीगर तमाम साथियों का भी नाम बताता है, और जब सब साथियों से इन्वेस्टिगेशन की जाती है तो ये मालूम ये पड़ता है कि ये इस शहर के आम से चोर थे, जो मामूली केसेस में पुलिस को भी दरकार थे। मगर पुलिस के लिए ये बात इंतहाई हैरान कुन थी कि एक गली मोहल्ले के एक आम से चोर इतनी बड़ी रॉबरी कैसे कर सकते हैं।
پھر ان گینگز میں سے ایک شخص نے یہ اعتراف کیا کہ اس کا ماسٹر مائنڈ کوئی اور شخص ہے، ہم صرف اعلیٰ کار تھے، ہم نے صرف اس چوری میں اس کی مدد کی۔ جب ان سے بتایا گیا تو ایک فوٹوگرافر کی شاپ پہ جاتے ہیں اور وہاں پر ایک شخص کو گرفتار کرتے ہیں کہ جس کا نام البرٹ اسپیگرز تھا۔ وہ صرف ایک فوٹوگرافر تھا، اور پولیس کو حیرانگی میں مزید اضافہ تب ہوتا ہے کہ جب وہ اس کے بارے میں معلوم کرتے ہیں تو وہاں ان کو ہر شخص کی طرف سے صرف یہی بیان سننے کو ملتا ہے کہ البرٹ اسپیگرز ایک معمولی فوٹوگرافر ہے، اور اس کی زندگی ایک عام انسان کی طرح ایک معمولی زندگی ہے۔ وہ روزانہ اپنی شاپ پہ آتا ہے، واپس گھر جاتا ہے، اور وہ ویکینڈز انہی آئس لینڈ پہ انجوائے کرتا ہے۔ مگر انویسٹیگیشن کے بعد البرٹ اسپیگرز نے خود اس بات کا اعتراف کیا کہ وہ اس چوری کا ماسٹر مائنڈ ہے۔ جب مزید انکشافات البرٹ اسپیگرز کی طرف سے سامنے آئے تو پولیس کے لیے ایک حیران کن لمحہ تھا کہ ایک معمولی فوٹوگرافر کیسے اتنی بڑی چوری کو سر انجام دے سکتا ہے۔ مگر پھر البرٹ اسپیگرز نے اپنے تمام منصوبے کے بارے میں پولیس کو بتایا، اور ان کو یہ بتایا کہ اس نے سب سے پہلے اس ایک انجینئر کی شیپ میں گورنمنٹ آفس میں جاتا ہے، اور وہاں سے ایک نقشہ لیتا ہے کہ جس نقشے کے مطابق اسے پتہ چلتا ہے کہ قریبی سیوریج لائن سے بینک کے والٹ تک صرف 26 فیٹ کا فاصلہ تھا۔ مگر اس سے پہلے وہ یہ کام یہ بھی کرتا ہے کہ اس بینک میں جا کے ایک لاکر پرچیز کرتا ہے، اور وہ اس تمام لاکرز کی پکچر لیتا ہے، اور اس کے بعد وہ اپنے لاکر میں ایک الارم سیٹ کر دیتا ہے۔ اور جب اگلے دن وہ الارم بجتا ہے تو کسی بھی طرح کی کوئی بھی اب نارمل ایکٹیویٹی اسے دیکھنے کو نہیں ملتی، جس سے اس کو یہ معلوم ہو جاتا ہے، اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ یہاں پر ارد گرد کوئی بھی سیکیورٹی موجود نہیں ہے۔ اسی وجہ سے البرٹ اسپیگر اس تمام منصوبے کو سر انجام دینے میں اس کے لیے مزید آسانی ہو جاتی ہے، چونکہ فرائیڈے کے دن جب لانگ ویکینڈ آتا ہے تو اسپیگرز اس سے پہلے 3 مہینے تک دیگر ساتھیوں کے ساتھ مل کے رات کے وقت اس سیوریج لائن سے والٹ تک کھدائی کرتا ہے، اور وینٹیلیشن سسٹم بھی وہاں اور ملنے والے اکوپمنٹ اس بات کی دلیل کرتے ہیں کہ کیونکہ زمین کے اندر سانس لینے میں بھی انسان کو مسائل کا سامنا ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ وہ وینٹیلیشن اکوپمنٹ بھی ساتھ لے کے جاتے ہیں۔ 2 مہینوں کی اس محنت کے بعد 18 جولائی کو ہفتے کے رات وہ اس وارڈ میں داخل ہو جاتے ہیں کہ جہاں پر وہ لنچ اور ڈنر بھی کرتے ہیں۔ اس کے بعد البرٹ اسپیگرز کنفیس کرنے کے بعد اور اس تمام چوری کا منصوبہ شیئر کرنے کے بعد کچھ شواہد کے حوالے سے وہ یہ کورٹ کے سامنے بتاتا ہے کہ وہ جج کو ایک اکیلے روم میں تمام شواہد فراہم کرے گا۔ جج اس کو ایک کمرے میں لے جاتا ہے، اس کو ایک نقشہ فراہم کرتا ہے، اور جج ابھی اس نقشے کی جانچ پڑتال میں ہی مصروف ہوتا ہے تو البرٹ اسپیگرز اس کمرے کی کھڑکی سے کود جاتا ہے۔ وہ کودنے کے بعد وہاں پر باہر ایک بائک اس کا انتظار کر رہا ہوتا ہے، اور اس کے بعد آسمان کھل گیا یا زمین نکل گئی، کچھ ایسا ہی ہوتا ہے البرٹ اسپیگرز کے بارے میں۔ کسی کو معلوم نہیں پڑتا کہ وہ کہاں غائب ہو گیا۔ مگر اس کے بعد اس کا ایک اٹلی کے ٹیلی ویژن پر ایک انٹرویو براڈ کاسٹ ہوتا ہے، مگر لگتا یہی ہے کہ وہ صرف پولیس کو تنگ کرنے کے لیے ہی وہ یہ انٹرویو براڈ کاسٹ کرواتا ہے۔ مگر 1989 میں البرٹ اسپیگر کی ماں نیوز پیپر میں یہ خبر دیتی ہے کہ اس کے بیٹے کی ڈیڈ باڈی اس کو ریسیو ہوئی ہے، اور وہ ڈیڈ باڈی کوئی نامعلوم شخص اس بوڑھی ماں کے گھر کے باہر چھوڑ جاتے ہیں۔